स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 6 फरवरी की 25 खबरें। मक्का मुकरमा में दुनिया का सबसे बड़ा हाथ से लिखा कुरान पाक म्यूजियम में नुमाइश के लिए पेश। 700 सफ़हात और गिनेस रिकॉर्ड का हामिल नुस्खा, इस्लामी क़ताती और फ़न सहाफ़त की शाहकार नुमाइश। हज सीज़न के लिए 8 फरवरी से जारी होंगे वीज़े। सऊदी वज़ारत हज व उम्राह का ऐलान। आज़मीन हज को सहूलत देने के लिए 4 माह पहले का वीज़ों का इजरा। माह जनवरी में मस्जिद अक्सा पर 28 इसराइली धावे। तारीख़ी इब्राहिमी मस्जिद में अज़ान पर पाबंदी। सिक्योरिटी के नाम पर इबादत में रुकावट और कशीदगी में इजाफा। अभी छोड़ो ईरान, अमेरिका ने अपने शहरियों को जारी की सख्त सिक्योरिटी वार्निंग। ओमान में अमेरिका ईरान मुज़ाकरात से कब्ल वाशिंगटन की अपने शहरियों को एडवाइजरी। फैशन ब्रांड ज़ारा पर इंतहा पसंद इसराइली मिनिस्टर बेन गुवीर को इंतखाबी फंड देने का इल्ज़ाम। गजा जारहियत के हामी वजीर से मुबैना ताल्लुकात, एक बार फिर बाइकॉट ज़ारा की कॉल बुलंद। इस्लामाबाद में नमाज जुमा के बाद मस्जिद में धमाका, 15 नमाजी जाँ बहक, 20 जख्मी। इस्लामाबाद शिया मस्जिद धमाके पर पाकिस्तानी PM का गहरे दुख का इजहार। ज़हरान ममदानी ने हिजाब को करार दिया ख़वातीन के लिए ईमान, शनाख्त और फ़ख्र की अलामत। आलमी यौम हिजाब पर न्यूयॉर्क मेयर की पोस्ट, माहिरीन और समाजी कारकुनों ने की तनक़ीद। मुंबई की झुकी बस्तियों में तालीम की शमा रोशन करने वाली रोबल नागी को दुबई में नोबल ऑफ टीचिंग एजाज़। फ़न और तालीम के ज़रिए हज़ारों बच्चों की ज़िंदगियाँ बदलने पर आलमी सतह पर एतराफ़। यूरोप और अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदों से दुनिया में आया इस्तेहकाम। PM मोदी का दावा, कांग्रेस पर किया सख्त हमला। कहा, हिंदुस्तान दुनिया के लिए बना उम्मीद की किरण। राहुल गांधी एक नाकाम स्टार्टअप, PM मोदी का अपोजिशन पर हमला। साथ ही गांधी खानदान पर किया सनसनीखेज तंज। महात्मा गांधी का चुराया गया नसरनेम। 18 साल से कम उम्र बच्चों के लिए मोबाइल गेम्स पर लगाई जाए पाबंदी। तालीमी तंजीमों का मुतालबा, मोबाइल गेम्स की लत से बचाव में जहनी दबाव, नींद की कमी और बढ़ रही तालीमी नाकामी। राहुल गांधी को बोलने की इजाज़त ना देने पर राज्यसभा में हंगामा। कांग्रेस का वॉकआउट। भाजपा MP JP नड्डा ने किया तंज। कांग्रेस राहुल गांधी की बनी हुई है यरगमाल। नए हिंदुस्तान में फसादी नहीं, अमन की बात करने वालों पर होती है FIR। राज्यसभा में गरजे इमरान प्रतापगढ़ी। अक़लियतों को निशाना बनाने का मोदी सरकार पर लगाया इल्ज़ाम। ट्रंप बताता है कि भारत कहां से तेल खरीदे। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का मोदी सरकार पर सख्त हमला। इल्ज़ाम लगाया, चीन पाकिस्तान को हथियार देता रहा और मोदी ने सरमायाकारी के लिए बिछाया रेड कारपेट। कांग्रेस, BRS या BJP कोई भी मुस्लिम क़यादत नहीं चाहती। निर्मल में असदुद्दीन ओवैसी का दो टूक पैगाम। कहा, बल्दियाती सिर्फ इलेक्शन नहीं, मुस्लिम क़यादत को मजबूत करने की जद्दोजहद। राज्यसभा में उठाया गया दिल्ली लापता अफराद का मामला। आप MP संदीप पाठक का दावा, दिल्ली से रोजाना 17 बच्चे गायब। हुकूमत से सख्त कार्रवाई का मुतालबा। रेलवे क़वानीन में बड़ी तब्दीली। अब जिस स्टेशन से टिकट लिया वहीं से सवार होना लाजमी। ट्रेन छूटते ही खाली होगी सीट। TTE को इंतज़ार का इख्तियार खत्म। वेटिंग लिस्ट और RAC मुसाफिरों को भी फौरी मिलेगी कन्फर्म सीट। पंजाब में आम आदमी पार्टी के लीडर लकी ओबराय को गुरुद्वारे के बाहर फायरिंग कर दिया गया हलाक। 2 व्हीलर पर सवार हमलावर हुए फरार। कत्ल की तहकीकात शुरू। दुकानदार चचा ने उत्तराखंड के मोहम्मद दीपक का अदा किया शुक्रिया, जिन्होंने बजरंग दल कारकुनों की दुकान खाली करवाने के इक़दाम के दौरान की थी मदद। दीपक की हिम्मत और मदद की तारीफ की। चेक बाउंस केस, राजपाल यादव ने तिहाड़ जेल में खुद को किया सरेंडर। राजपाल यादव को 6 माह कैद। फिल्म अता पता लापता से जुड़ा 5 करोड़ का कर्ज चेक बाउंस मामला।
آدھار کارڈ نہ ہونے پر زخمی مریض کو ایمرجنسی ایمبولینس سے انکار۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے اٹھایا سوال، ایمرجنسی ایمبولینس سروس کے لیے آدھار شرط پر حکومت سے مانگی وضاحت۔ ایجنٹک آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر خطرے کی گھنٹی، پولیس کمشنر وی سی سجنار کا عوام کو انتباہ، اے آئی اب خود فیصلے کر رہی، بینک، اسپتال و پاور گریڈز میں بغیر انسانی مداخلت کے کام۔ ٹریفک خلاف ورزی دیکھے فوراً رپورٹ کرے، سائبرآباد ٹریفک پولیس کی عوام سے اپیل۔ سائبرآباد کمشنریٹ میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی رپورٹنگ کا نیا نمبر جاری۔ آر سی بی نے دوسری بار وومنز پریمیئر لیگ کا جیتا خطاب، دہلی کیپٹلز کو 6 وکٹوں سے دی شکست، اسمرتی مندنا کی شاندار اننگ، بنگلور دوبارہ WPL چیمپئن۔ حیدرآباد میں آج سونے کی قیمت میں کمی، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,40,900 روپے فی تولہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,53,600 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,80,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔